बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि जब अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो की आंखें मौत के वक्त पथरा गईं तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और अपने हाथ से उनकी आंखें बंद की और फिर फरमाया, जब रूह कब्ज़ की जाती है तो उसकी बेनाई भी रूह के साथ चली जाती है। अबू सलमा के घर वाले ये सुनकर समझ गए कि अबू सलमा का इंतकाल हो गया है और वो रोने लगे। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अपने नफ्सों पर भलाई के सिवा कोई दुआ न करो, इसलिए कि उस वक्त जो कुछ तुम्हारी जुबान से निकलता है फरिश्ते उस पर आमीन कहते हैं। इसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह अबू सलमा को बख्श दे, उनका मर्तबा बुलंद फरमा, इन लोगों में उनको शामिल कर दे जिनको राह मुस्तकीम दिखाई गई और उनके पसमानदगान की कारसाजी फरमा, और ए तमाम जहानों के परवरदिगार हमको इनको बख्श दे और इनकी कब्र में कुशादगी फरमा और उसको नूर से मुनव्वर कर दे। इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू सलमा के लिए कब्र को कुशादा करने और कब्र को नूर से मुनव्वर कर देने की दुआ फरमाई। साबित हुआ कि मोमिन की कब्र को अल्लाह नूर से मुनव्वर फरमा देता है और काफिर या मुनाफिक की कब्र जुल्मत से भर दी जाती है और उसे तंग किया जाता है। हजरत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं, हम लोग रसूल अल्लाह के साथ किसी अंसारी आदमी के जनाजे में निकले, बस हम कब्र पर जा पहुंचे जो अभी लहद तक नहीं बनाई गई। रसूल अल्लाह वहां बैठ गए और आपके इर्द गिर्द हम भी अदब के साथ खामोशी से बैठ गए, गोया कि हमारे सरों पर परिंदे बैठे हैं। आपके हाथ में एक लकड़ी थी जिससे आप जमीन को रेत रहे थे। रसूल अल्लाह ने अपना सर मुबारक उठाया और 2 या 3 मर्तबा फरमाया, अल्लाह की पनाह मांगो अजाबे कब्र से। मरने के बाद इंसान को सबसे पहले कब्र के मराहल से गुजरना पड़ता है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके खौफनाक, खतरनाक और सख्त हालात से उम्मत को आगाह फरमाया। इसीलिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे इस बात का डर न होता कि तुम मुर्दे ही दफन करना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि वो तुम्हें भी अजाबे कब्र सुनाए जिस तरह कि मैं सुनता हूँ। सहाबा कराम भी कब्र के तसव्वुर से लर्जा बंदाम रहते। बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, बस जिसने उस मंजिल से निजात पाई उसकी बाद की मंजिलें भी आसान होंगी, और जिसने इस मंजिल से निजात ना पाई तो उसके बाद की मंजिलें भी सख्त और दुश्वार होंगी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने कभी कोई मंजर कब्र से ज्यादा सख्त नहीं देखा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दे को जब कब्र में डालकर लोग वापस आते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज सुनता है। अगर वो मुर्दा मोमिन होता है तो नमाज उसके सर के पास, रोजा उसकी दाएं जानिब, ज़कात उसकी बाएं जानिब, दूसरे नेक अमाल, सदकात व खैरात, सिला रहमी और लोगों के साथ अच्छा सलूक वगैरह उसके पाँव के पास आ जाते हैं। जब उसके सर की तरफ से कोई आता है तो नमाज उसको करीब आने से रोकती है, उसकी दाएं जानब से कोई आता है तो रोजा उसको अपने करीब आने से रोकता है और आड़ बन जाता है। जब बाएं जानब से कोई आता है तो ज़कात रास्ता रोक लेती है और उसको करीब आने से रोकती है। जब उस मुर्दे के पाँव की तरफ से कोई आता है तो उसके नेक अमाल यानी सदका, खैरात, सिला रहमी और लोगों के साथ उसने सलूक वगैरह आड़ बन जाते हैं। फिर उस मोमिन से कहा जाता है कि बैठ जाओ, चुनाचे वो बैठ जाता है और उसको सूरज ऐसे दिखाई देता है जैसे गुरूब होने के हो। फिर उससे कहा जाता है कि तुम उस शख्स के बारे में जो तुम में मबूस हुआ था क्या कहते हो, उसके मुताल्लिक क्या गवाही देते हो? वो कहेगा, मुझे जरा नमाज पढ़ लेने दो। तो उसे कहा जाएगा, तुम अनकरीब ये काम कर लोगे, पहले इस सवाल का जवाब दो कि तुम उस शख्स के बारे में जो तुम में मबूस हुआ था क्या कहते हो और क्या गवाही देते हो? वो कहेगा, ये मोहम्मद हैं, मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह के पास से दीन हक लेकर आए। उससे कहा जाएगा, इसी बात पर तुम जिंदा रहे और इसी बात पर तुम्हारी मौत आई और इंशाल्लाह इसी अमर पर तुम जिंदा करके उठाए जाओगे, और उसके बाद उसके लिए जन्नत का दरवाजा खोला जाता है जिसको देख कर उसकी खुशी में इजाफा हो जाएगा। फिर उसके सामने दोजख का दरवाजा खोला जाता है और उससे कहा जाता है, अगर तू नाफरमानी करता तो दोजख में तेरा ये ठिकाना अल्लाह ने तैयार किया था। दोजख को देखकर उसकी खुशी और रश्क में मजीद इजाफा होगा और उसके लिए कब्र 70 हाथ कुशादा कर दी जाएगी और मुनव्वर कर दी जाएगी, और दोबारा उसका जिस्म पहली हालत में लौटा दिया जाता है और उसकी रूह को उम्दा और पकीज़ा खुशबू में रख दिया जाता है, यानी उन परिंदों के पेट में जो जन्नत के दरख्तों पर चरते फिरते हैं।
اور اس آئے مبارکہ کا یہی مفہوم ہے۔ کافروں کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی اس کے سر کی طرف سے آتا ہے تو وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا، بائیں جانب سے آتا ہے تو اس طرف بھی کوئی موجود نہیں ہوتا، اس کے پاؤں کی طرف سے آتا ہے تو اس جانب بھی کچھ نہیں ہوتا۔ اس سے کہا جاتا ہے بیٹھ جاؤ، پس وہ خوفزدہ اور سہمے ہوئے بیٹھ جاتا ہے۔ اس سے کہا جاتا ہے یہ شخص کون ہے جو تم میں بھیجے گئے، اور اسے ان کا نام نہیں سوجے گا، یہاں تک کہ اس کو بتا دیا جائے گا کہ وہ محمد ہیں، تو وہ کہے گا مجھے نہیں معلوم، لوگوں کو کچھ کہتے ہوئے میں نے سنا تھا، چنانچہ میں نے بھی ان کی طرح کہہ دیا۔ اسے کہا جاتا ہے تو اسی بات پر زندہ رہا، اسی پر تجھے موت آئی، اور انشاءاللہ اسی حالت میں دوبارہ زندہ ہوگا۔ پھر اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھولا جاتا ہے اور اس سے کہا جاتا ہے کہ دوزخ ہی تیرا ٹھکانہ ہے۔ اس کو دیکھ کر اس کی حسرت اور ہلاکت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ پھر جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے اگر تو فرما برداری کرتا تو جنت میں یہ ٹھکانہ اللہ نے تیرے لیے تیار کیا تھا۔ اس کو دیکھ کر اس کی حسرت اور ہلاکت اور بھی بڑھ جائے گی۔ پھر اس کی قبر اس قدر تنگ کر دی جائے گی کہ ادھر کی پسلیاں ادھر نکل جائیں گی۔ اللہ فرماتا ہے جو شخص میری اس نصیحت سے اعراض کرے گا تو اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا۔ ناظرین گرامی، جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو قبر میں اس سے سوال و جواب ہوتے ہیں۔ کامیاب کو جنت کے باغوں میں سے کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور وہ قیامت تک آنے تک سکون حاصل کرتا رہتا ہے، جبکہ گنہگار کو دوزخ کی طرف سے کھڑکی کھولی جاتی ہے اور وہ قیامت تک تکلیف میں رہتا ہے۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ اگر قبر میں سزا اور جزا کا عمل ہوتا ہے تو پھر تو مسئلہ یہاں پر ہی ختم ہو جاتا ہے، پھر قیامت کے دن دوبارہ حساب کتاب کس چیز کا ہوگا، جبکہ جنت اور دوزخ کا فیصلہ تو قبر میں ہو چکا۔ پیارے دوستو، حقیقت یہ ہے کہ یہاں پر بات ختم نہیں ہوتی بلکہ شروع ہوتی ہے۔ فہم سے قریب کرنے کے لیے اگر یہ مثال اختیار کر لیں تو امید ہے کہ انشاءاللہ سمجھ آ جائے گا۔ جس طرح کے مجرم کو پکڑ کر اولن تھانے میں بند کر کے تفتیش شروع کر دی جاتی ہے اور اسی ضمن میں اس کی پٹائی وغیرہ بھی کی جاتی ہے، اور عدالت سے فیصلہ نافذ ہونے کے بعد اسے جیل خانہ اور حوالات میں بند کر دیا جاتا ہے۔ اصل تو یہ ہے کہ عذاب قبر تفتیش کا آغاز ہے۔ اسلامی عقائد میں سے ایک عقیدہ عذاب قبر کا بھی ہے جو نہ صرف قرآن مجید بلکہ صحیح اور متواتر احادیث سے بالکل ثابت ہے۔ نیز مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے کہ مرنے کے بعد ہر انسان سے عالم برزخ میں سوالات ہونے ہیں، خواہ اسے قبر میں دفن کیا جائے یا نہیں، اسے درندے کھا جائیں یا پھر آگ میں جلا کر ہوا میں اڑا دیا جائے یا وہ پانی میں ڈوب کر مر جائے اور اسے مچھلیاں اپنی خوراک بنا لیں۔ ہر انسان سے اس کے ایمان کے متعلق محاسبہ ہونا ہی ہے۔ پھر اگر وہ ایماندار ہوگا تو قبر یعنی برزخ میں اسے کامیابی اور ثابت قدمی نصیب ہوگی، اور اگر وہ کافر یا منافق ہوا تو اسے قبر میں ہی قطعاً ثابت قدمی نصیب نہیں ہوگی۔ اس امر کا علم رکھنا ضروری ہے کہ عذاب قبر اصل میں عذاب برزخ ہی کا دوسرا نام ہے۔ ہر مرنے والے کو جو عذاب کا مستحق ہو اس کا حصہ پہنچ جاتا ہے، خواہ اسے قبر میں دفن کیا جائے یا نہ، اسے درندے کھا گئے ہوں یا وہ آگ میں جلا دیا گیا ہو اور اس کی راکھ ہوا میں اڑا دی گئی ہو، یا پھر اسے پھانسی دی گئی ہو یا وہ سمندر میں ڈوب کر مرا ہو۔ ان سب حالات میں اس کی روح اور اس کے بدن کو وہ عذاب پہنچ کر ہی رہے گا جو قبر والوں کو ہوتا ہے۔